अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि वस्हबिहि अजमाइन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अजीज बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह ताला हुदैबिया की सूरत हाल और उसकी जो तफसीलात हैं इंशाअल्लाह ताला इसी की कंटिन्यूएशन है जिसका आगाज हमने पिछले हफ्ते किया था। हमने देखा कि किस तरह से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब के जरिए से बशारत हुई, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद को जो है एहराम में और काबे के गिर्द तवाफ करते हुए देखा। और इसी वजह से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया कि आप वसल्लम उम्रा पे उम्रा अदा करने जा रहे हैं। और आप वसल्लम को सुनते ही 1000 से ज्यादा सहाबा कराम भी जो है नहायत शौक के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शामिल हो गए। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये उम्रा जो है इसकी अदायगी के लिए जाना, ये एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल और सोशल इम्प्लीकेशन रखता था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस उम्रा के जरिए से ये बिल्कुल वाज़ेह कर देना चाहते थे कि काबा पर जो है किसी एक कबीले की इजारादारी नहीं है, और वाकईतन उसकी जो अफाकियत है या और हमारे दीन में जो उसकी मरकजियत है, उसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम में सूरतुल हज की आयत नंबर 26 और 27 में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, याद करो वो वक्त वइज़ बव्वाना लिइब्राहीम मकानल बैति अल्ला तुश्रिक बिशैअन व तहिर बैति लित्ताइफीना वल काइमीना व रुक्कइस सुजूद व अज़्ज़िन फिन्नास बिल हज यातूका रिजालन व अला कुल्ली दामिरिन यातीना मिन कुल्ली फज्जिन अमीक। याद करो वो वक्त जब हमने इब्राहिम के लिए इस घर की जगह तजवीज की थी इस हिदायत के साथ कि मेरे साथ किसी को शरीक ना करो, और मेरे घर को तवाफ करने वालों और क़याम और रुकू और सुजूद करने वालों के लिए पाक रखो, और लोगों को हज के लिए इज़्न आम दे दो कि वो तुम्हारे पास हर दूर दराज मकाम से पैदल और ऊँटों पर सवार आए। तो दो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वक्त से इस घर की एक अफाकियत थी, यूनिवर्सल इसकी हैसियत थी। और अब जो है कोई एक कबीला, कोई एक क्लैन और कोई एक गिरोह जो है वो इस पर अपनी इजारादारी नहीं कायम कर सकता था। अब अगर और कुरैश को जो है ना ही पॉलिटिकली ना ही मॉरली जो ये राइट हासिल था कि वो किसी को भी अल्लाह के घर के तवाफ से रोकें। देखिए, उनका टाइटल हाकिम काबा नहीं था, हरमैन नहीं था, उनका टाइटल था खादिमैन, राइट। वो खिदमत करने वाले थे, ज़ायरीन की जो है जो है वो जियाफत करना अपना अपने लिए वकार और फख्र की बात समझ रहे होते थे। तो ये उनके पार में नहीं था कि वो जिसको चाहे मना कर दें और जिसको वो चाहे बस वही जो है अल्लाह के घर का तवाफ करे या उम्रा करे। अम, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अमल या ये डिसीजन जो है कुरैश के लिए और मक्का वालों के लिए एक बहुत ही कैच 20 वाली सिचुएशन जो है वो क्रिएट कर देता है। अब अगर ये लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों को उम्रा की अदायगी से नहीं रोकते हैं, तो पूरे अरेबिया में जो है ये बात मशहूर हो जाएगी कि देखिए, ना ही ये लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और मुसलमानों को शिकस्त दे सके, जंगों में हरा सके, बल्कि अब जो है खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों के साथ जो है काबा का मतलब तवाफ कर रहे हैं, उम्रा कर रहे हैं। तो इनकी कोई हैसियत जो है वो नहीं रहे, इनका जो दबदबा और इनके इनके जो रसूख है वो बिल्कुल उसकी कोई जो है हैसियत नहीं रह जाएगी।
दूसरी तरफ अगर ये रोकते हैं मुसलमानों को उम्रा करने से, तो ये खुद उस कानून की जो है खिलाफ वर्जी करेंगे जो ऑलरेडी स्टैब्लिश था जजीरतुल अरब में, कि ये जो है जायरीन की जियाफत करने वाले हैं, और ये किस तरह किसी को अल्लाह के घर से जो है वो रोक सकते हैं। तो रोकें तब भी ये प्रॉब्लम में आएंगे, और नहीं रोकें तो तब भी इनकी नजर में जो है ये बहुत ही प्रॉब्लमैटिक है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहराम बांधा और अपने साथ कुर्बानी के जानवर लिए। 70 ऊंट जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिए अपने साथ, और उनपे जो है वो जो कुर्बानी के जानवर होते थे उनके गले में जो है एक निशानी लटका दी जाती थी, ताकि जब ये कारवां गुजरे तो लोगों को एहसास हो जाए कि ये जो अल्लाह के नाम पर कुर्बानी और नजर के लिए जो है ये ऊंट ले जाए जा रहे हैं। एंड आई ना ये अब इस बात को देखिए कि आप सल्लम जो है इतने सारे जानवर जो है वो काबा में जाकर ज़िबा करेंगे, और किसको खिलाएंगे? उन्हीं लोगों को जो अभी जो गजवा खंदक हुआ है उसमें मुसलमानों के खिलाफ जो है आकर जमा हो गए थे। तो ये वही सारे लोग थे ना जो आए थे चढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ और मुसलमानों के खिलाफ। और अब जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसीलिए जो है ये जानवर ले जा रहे हैं कि और कौन जो है वो इससे इससे फायदा उठाएगा। तो गर्ज ये कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे श- जो एक शान होती है उम्रे की और हज की, जिसमें लोग एक एक खास यूनिफॉर्म में होते हैं, और जो कुर्बानी के जानवर हैं उनको हमरा लिए हुए जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवाना हुए हैं। अब देखिए कुरैश जो है वो हर ऐसी ओछी और ऐसी गिरी हुई हरकत, या जिसे हम कहेंगे कि बहुत ही फिजूल किस्म की हरकत करने से भी बाज ना आए। उन्होंने बारहा ये कोशिश की। पहले तो वो लोग जो है बहुत ही अकड़ के साथ और घमंड के साथ निकले हैं कि नहीं, हम तो आने नहीं देंगे, हम तो इन्हें रोक देंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जब ये खबर पहुंची कि कुरैश जो है, बावजूद इसके कि आप वसल्लम एहराम में है, बावजूद इसके कि आप वसल्लम ने जानवर जो है कुर्बानी के अपने हमरा लिए हुए हैं, इन सारी जो है निशानियों के बावजूद वो ये कह रहे हैं, तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तीसरा अमल किया। और वो ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो एक नॉर्मल रूट है मदीना से मक्का की तरफ आने का, वो नहीं इख्तियार किया। ऑलराइट, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है जो वहाँ के लोग थे, एक बनी असलम करके है, देवर मदीना, और ये है हमारा मक्का। तो यहाँ से यहाँ पहुंचने का एक डायरेक्ट रूट है, और जिसमें जो है निस्बतन ज्यादा स्टैब्लिश्ड है, तो वो उसमें आसानी से इंसान जो है वो पहुंच जाता। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये रूट नहीं इख्तियार फरमाया, बल्कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है अलग अलग रूट जो है आई मीन मोस्ट कोस्टल एरिया से होकर जो है आप सल्लम गए। यहाँ पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ये ऐलान किया कि कौन है जो हमें एक ऐसे रास्ते से ले जाए जो जो हमें हर किस्म के खतरात से बचाए। राइट। अब देखिए ये कितनी जबरदस्ती थी ना मक्का वालों की, हर तरह से उनकी ज्यादती है, हर तरह से जो है उनकी उनकी खुली खुली जो है वो लॉलेसनेस है, जिसमें वो किसी कानून की पासदारी नहीं करना चाह रहे। तो ऐसे लोगों के साथ क्या किया जाए जो कानून की पासदारी नहीं करते हैं, जो किसी कानून का एहतराम नहीं करते हैं। अगर हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे में देखें, तो हमें बार बार जो है कम से कम हुदैबिया के तनाजुर में ये चीजें जो है वो देखने मिल रही हैं, कि सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है उस रूट को ही चेंज कर लिया। यानी जितना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एलिमिनेट कर सकते थे खदशात को, खतरात को, आप वसल्लम ने एलिमिनेट किया। हमारे दीन में जो है वो एक सूडो मैशोइज्म की जो है कोई कोई हैसियत नहीं है, जिसमें इंसान समझे कि अरे मैं तो अल्लाह पर बहुत यकीन और ईमान रखने वाला हूँ, तो मैं जो हूँ बिल्कुल आग में जो है छलांग लगा दूंगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे ने जो हमें कभी भी इसकी तालीम नहीं दी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा जो है
इस बात को मद्देनजर रखा है कि डेफिनेटली अल्लाह और अल्लाह के कानून की पासदारी के साथ साथ जो है किस ऑप्शन में जो है खैर है, और जिसमें जो है कम से कम जो है लोगों का नुकसान या लोगों को जो है जियत पहुंचने का एहतमाल हो, हर उस चीज को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अवॉइड किया है। अब देखिए, ये जो उम्रा था ये एक आम उम्रा नहीं था, इसमें बहुत सारे खतरात भी पन्हा थे, और ये बात अच्छी तरह से मदीना के मुनाफिकीन भी जो है जानते थे। ऑल राइट, और इसलिए जो है वो थोड़ा दूर दूर ही रह रहे थे। लेकिन अगर बिलफर्ज अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कामयाब हो जाते, और ये एक कामयाब उम्रा की शक्ल में आप सल्लम वापस आते, तो यकीनन उनका उनका ख्याल ये था कि वो आप सल्लम से जैसे हमेशा माफिया मांग लेते हैं, इस मरतबा भी माफी मांग लेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल फतह में जो है इस कंडीशन को बहुत ही खूबसूरती से डिपिक्ट किया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, सयक़ूलु लकल मुखल्लफून मिनल अअराबी शगलतना अमवालुना व अहलुना फस्तगफिर लना यक़ूलूना बिअल्सिनतिहिम मा लैसा फी क़ुलूबिहिम कुल फमन यमलिकु लकुम मिनल्लाहि शयअन इन इन अरादा बिकुम दर्रन औ अरादा बिकुम नफ़अन बल कान अल्लाहु बिमा तअमलून खबीरा बल ज़ननतुम अन लन यनक़लिबर रसूल वल मुमिनूना इला अहलिहिम अबदम व ज़ुय्यिना ज़ालिका फ़ी क़ुलूबिकुम व ज़ननतुम ज़न्न अस्सूअ व कुंतुम क़ौमन बूर। तो उनके जहन में हमेशा ये सूए ज़न जो है वो हमेशा मौजूदन था। आप अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए नबी, बदवी अरबों में से जो लोग पीछे छोड़ दिए गए थे, अब वो आकर जरूर तुमसे कहेंगे कि हमें अपने अम्वाल और बाल बच्चों की फिक्र में मशगूल कर रखा था, आप हमारे लिए मगफिरत की दुआ फरमाएं। ये लोग अपनी जुबानों से वो कहते हैं जो उनके दिलों में नहीं होती। इनसे कहना, अच्छा यही बात है तो कौन तुम्हारे मामले में अल्लाह के फैसले को रोक देने का कुछ भी इख्तियार रखता है? अगर वो तुम्हें कुछ नुकसान पहुंचाना चाहे या नफा बख्शना चाहे, तुम्हारे अमाल से तो अल्लाह ही बाखबर है। मगर असली बात वो नहीं है जो तुम कह रहे हो, बल्कि तुमने यूं समझा कि रसूल और मोमिनीन अपने घर वालों में हरगिज पलट कर ना आ सकेंगे, और ये ख्याल तुम्हारे दिलों को बहुत भला लगा, और तुमने बहुत बुरे गुमान किए, और तुम सख्त बद बातिन लोग हो। तो सुए जन जो है, और इस नुकसान के यानी खुद अपने आप को बचाना, चलिए अपने आप को बचाना तो एक बहुत ही बेसिक इन जिबल्लत है इंसान की, जो अल्लाह ने इंसान के अंदर रखी हुई है, तो उससे तो इनकार नहीं है। लेकिन ये कि मैं बच जाऊं और दूसरे नुकसान उठा लें, ये सरासर जो है जिसे हम कहेंगे कि एक शैतानी जिसे जहनी जहन की जो है वो उपज है। अल्लाह ताला जो है हमें इससे बचाए। अब देखिए, लेकिन वो लोग जो अपने ईमान में बिल्कुल पुख्ता थे, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो है रवाना हो गया। तादाद में इख्तलाफ है, चंद के नजदीक 1000 है, दूसरे मौरखीन के नजदीक ये तादाद 1400 से 1500 है। अब ये लोग लब्बैक कहते हुए खाना काबा की तरफ चल पड़े। आ, ये हम देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है ये खबर मिल गई थी कि कुरैश ने कसम खा ली है कि वो किसी भी मुसलमान को मक्का मुकर्रमा में दाखिल नहीं होने देंगे। और इनफैक्ट उन्होंने एक बहुत ही यंग लीडर खालिद बिन वलीद को जो है ये कमांड सौंप दी है कि वो इस बात पे मामूर रहे कि कोई मुसलमान मदीने में दाखिल ना हो सके। ना इमेजिन उस वक्त की जो हुर्मत है, उस जगह की जो हुर्मत है, उन सबको भी जो है वो पामाल करने से नहीं गुरेज करना चाहते। आ, अब अ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है जब ये पूछते हैं कि कौन है जो हमें एक दूसरे रास्ते से ले जाएगा, तो बनु असलम, कबीला असलम का एक शख्स था जो सामने आता है, और उसने कहा कि चलिए हम एक ऐसे रास्ते से चलते हैं जो बहुत ज्यादा जर्नी फ्रेंडली नहीं है, यानी हम जो हमारे नोन रास्ते हैं वहाँ पे सराय भी होंगे, वहाँ पीने की पानी की फैसिलिटीज भी होगी, इसलिए वो रास्ते ज्यादा नोन है, ज्यादा मारूफ है। लेकिन हम एक गैर मारूफ रास्ते से जाते हैं जो
زیادہ ہموار بھی نہیں ہوگا، اس میں زیادہ اونچ نیچ بھی ہوگی، لیکن بہرحال چلیے اسی پہ چلتے ہیں۔ اب مسلمان جب اس راستے سے آئے تو مسلمان کہاں پہنچے ہیں؟ حدیبیہ کر کے ایک جگہ ہے، اس مقام پر پہنچ گئے۔ حدیبیہ کے مقام پر جو ہے پہنچے ہیں، اور یہاں پر جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یہاں پر کیمپ کر لیا۔ اب کیمپ بھی کیسے کیا؟ دیکھیے، ہوا یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے سفر میں قصوہ کو ساتھ لیا ہوا تھا۔ اب یہاں پر پہنچ کر جو ہے قصوہ بیٹھ گئی۔ اب قصوہ کو اٹھا رہے ہیں کہ بھائی چلو آگے کی طرف اٹھو، تو قصوہ کسی بھی طرح اٹھنے کو تیار نہیں ہے۔ لوگوں نے حالانکہ یہ کہا بھی کہ قصوہ جو ہے وہ اڑ گئی ہے، کہ قصوہ اب اڑ گئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، قصوہ اڑی نہیں ہے، نہ اس کی عادت ہے، اسے تو اس ذات نے روک دیا ہے جس نے ہاتھیوں کو مکہ مکرمہ سے روکا تھا۔ آج قریش کے لوگ مجھ سے کوئی ایسی چیز نہیں طلب کریں گے جس میں صلہ رحمی ہو اور جو میں انہیں نہ دے دوں۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی جگہ پر پڑاؤ کرنے کا حکم دیا۔ یہ صحیح بخاری کی نریشن ہے۔ تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ قصوہ کا وہاں رک جانا بھی لوگوں کے لیے باعث اذیت تھا نا۔ امیجن جو آئے تھے وہ اتنے پختہ ایمان والے، اور وہ کتنی بے قراری کے ساتھ جو ہے وہ عمرہ کرنے آئے ہوئے تھے۔ دیکھیے، ہم میں سے جنہیں اللہ تعالیٰ نے جو ہے یہ سعادت اور یہ بخشی کہ ہم اللہ کے گھر کا طواف کر سکیں، ہم سب کو احساس ہے، حالانکہ ہم تو نیٹو میکنس بھی نہیں ہیں، پر اس گھر میں اس جگہ میں جو کشش ہے، انسان کا دل کیسے کھینچتا ہے۔ ہم بھی جب ایک مرتبہ اس جگہ کا سفر باندھ لیں تو پھر ہر چیز جو ہمیں بہت ہی زیادہ ناگوار ایسا لگتا ہے، بس وہیں پہنچ جائیں اور اللہ کے گھر میں جو ہے ہم داخل ہو جائیں۔ یہ تو ہمارا حال ہے، رائٹ نا؟ ہم عرب ہیں، ہم تو عجمی ہیں، اور ہمارا وہ ایک ویسا والا کنیکشن بھی نہیں ہے جو صحابہ کرام کا تھا، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، ایک ویری نیچرل کنیکشن ود دیٹ لینڈ۔ اور پھر ڈیفینیٹلی ایمان کی جو حرارت اور ایمان کی جو انٹینسٹی صحابہ کرام کے دلوں میں تھی، ہم نے تو شاید اسے کبھی ایکسپیرئنس بھی نہیں کیا۔ ان ساری چیزوں کے ساتھ ان کے دل میں جو تڑپ ہوتی ہوگی کعبۃ اللہ پہ پہنچ جانے کی اور اللہ کے گھر کا عمرہ کرنے کی، اس کا اندازہ لگانا بھی ہمارے لیے، ہم جیسے لوگوں کے لیے تھوڑا مشکل کام ہے۔ اب یہ کہ آپ قصبہ کا وہاں اڑ جانا باعث تکلیف تھا، باعث اذیت تھا مسلمانوں کے لیے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی فراست اور obviously اللہ ہی کی جانب سے تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے قصبہ کو وہاں پر رکوا دیا۔ Now this entire dynamics, of آپ صلی اللہ علیہ وسلم relationship with his camels, with his pets, یہ جو ہے ہمیں موو کر دیتی ہے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو باطن ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف انسانوں ہی کو نہیں انڈرسٹینڈ کرتے ہیں اور ان کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرتے ہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کانٹیکٹ میں جو بھی آتا تھا، چاہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک پیٹ اینیمل ہو، چاہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری ہو، وہ ہر کوئی جو ہے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے جیسے گرویدہ ہو جاتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے بنا رہ نہیں سکتا تھا۔ تو امیجن جانور جو بہت زیادہ لطیف جذبات نہیں رکھتے ہیں، وہ تک بھی جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت جو تھی، اس کو جو ایکسپیرئنس کیا کرتے تھے۔ آل رائٹ، اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر مسلمان بڑے پر اعتماد تھے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کو احرام میں دیکھا ہے اور کعبہ کا طواف کرتے ہوئے دیکھا ہے، تو ہم ضرور یہ سارے مناسک جو ہیں عمرہ کے ادا کر سکیں۔ ہاں، دوسری طرف مکہ میں جو ہے یہ خیال بہت پختہ ہونے لگا کہ یہ آمد جو ہے مدینہ سے مسلمانوں کی بہت اچھی نہیں ہوگی ہمارے حق میں، اور ہمیں جو ہے انہیں مکہ سے دور ہٹا کر ہی رہنا ہے۔ آل رائٹ، کیونکہ انہیں لگا کہ ہماری یہ ناک جو ہے وہ کٹ جائے گی، ہماری یہ چودراہٹ ختم ہو جائے گی۔ اور ہم نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کا ایک بہت بڑا میجر ایشو ان کے ساتھ یہ تھا
کہ انہیں لگتا تھا کہ اگر ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لیں، اللہ کا انکار تو وہ بھی نہیں کرتے تھے، اللہ کے خالق اور مالک ہونے کا انکار انہیں بھی نہیں تھا، لیکن وہ اللہ کی وحدانیت پر جو ہے وہ اسے تسلیم اور گوارا نہیں کرنا چاہتے تھے۔ وہ کہتے تھے کیسے ممکن ہے کہ اتنے سارے چھوٹے چھوٹے خداؤں کو جو ہم نے بنا رکھے ہیں، جن سے جو ہے جو ہماری شفاعت کریں گے، یا جو ہے ہمیں جو ہے کچھ ہم ان سے برکتیں اور فائدے لیتے ہیں، اگر ہم نے ان سب کو منع کر دیا کعبے میں رکھنے سے، تو یہ جو سارے آس پاس کے قبائل ہیں، یہ کس طرح سے اور کیوں کر جو ہے پھر ہماری برتری کو تسلیم کریں گے؟ تو نعوذ باللہ ان کے نزدیک کعبہ جو ہے، اللہ کا گھر جو ہے، وہ دراصل اس سوشل اور اکنامک مائلیج اور پالیٹک گین کو حاصل کرنے کا محض ایک ذریعہ تھا، اور وہ جو ہے اس کی اس روحانی جو کنیکشن ہے اسے پوری طرح سے جو ہے وہ کھو چکے تھے، گم کر چکے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ انہیں لگ رہا تھا کہ ارے ہم نے اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو گوارا کر لیا، توحید کو ایکسپٹ کر لیا اور ان سارے بتوں کو یہاں سے ہٹا دیا، تو یہ کوئی قبیلہ ہمارے پاس نہیں آئے گا، یہ اپنا کوئی دوسرا کعبہ بنا لیں گے، اور اگر انہوں نے یہاں آنا چھوڑ دیا تو ہماری چودراہٹ، ہمارا جو رسوخ ہے عرب میں، وہ ختم ہو جائے۔ اب دوبارہ سے ان کے پاس یہ کنڈیشن تو انہیں لگا کہ اگر ہم نے اتنی جنگوں کے بعد جو ہم نے مسلمانوں سے لڑی ہیں، اب اگر ہم نے مسلمانوں کو مکہ میں آنے کی اجازت دے دی تو ہمارا رعب جو ہے وہ پوری طرح سے ختم ہو جائے گا۔ لیکن اہل قریش جو ہے وہ اس بات سے بھی جو ہے تھوڑے پریشان تھے کہ ہم کوئی نئی جنگ کا خطرہ بھی جو ہے وہ نہیں لے سکتے ہیں۔ اب وہ بھی کسی نہ کسی طرح سے چاہتے تھے کہ یہ مرحلہ جو ہے سالو ہو جائے۔ انہوں نے سب سے پہلے، یعنی انہوں نے آس پاس کے جو قبائل تھے، جو ان کی گڈ بکس میں تھے، جو ان کے الائنس میں تھے، ان میں سے خزا کر کے، اب دیکھیے خزا جو ہے اس کی ایک پولیٹیکل ہسٹری ہم پڑھتے ہوئے آئے ہیں کہ جرہم کے بعد، یہ ہم نے پڑھا ہے نا، HIJK، ایچ جو ہے اسٹینڈس فار ہاجرہ، ہاجرہ کے بعد جو ہے کعبہ کی تولیت جو ہے وہ اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھ آئی، اسماعیل علیہ السلام کے بعد وہ جرہم کے قبیلے میں آئی اور یہاں بہت عرصے رہی، اور جرہم سے جو ہے یہ خزہ جو ہے ان کے پاس آ گئی۔ I mean this is before it came in قریش hands۔ خزہ جو ہے ایک بہت ہی نامور قریش قبیلے کے فرزند ہیں، لیڈر ہیں، اور ان کی شادی جو ہے خزہ کی فیملی میں ہوئی، خزہ کے داماد بنے، اور ایسا ہوا کہ داماد جو ہے وہ زیادہ اس بات کے اہل نظر آئے اپنے سسر کو کہ ان کی اولادوں میں، ان کی بیٹوں میں کوئی اس لائق نہیں تھا جو کعبہ کی تولیت جو ہے وہ اختیار کر سکتا تھا، تو انہوں نے قصے جو قریش سے بلونگ کرتے تھے انہیں جو ہے یہ لیڈری اور سرداری جو ہے وہ سونپ دی۔ لیکن یہ خزاں جو ہے obviously after some time they were expelled from مکہ، تو یہ نواحی علاقوں میں جا کر آباد ہو گئے تھے۔ لیکن اب جو ہے خزاں کی after so many generations 4 to 5 generations has passed، لیکن خزاں والوں کی قریش سے جو ہے وہ اچھی دوستی ہو گئی ہے۔ تو خزاں ہی کے جو ہے ایک لوگ تھے جن میں ایک نام ہے بدیل بن ورقہ، انہیں جو ہے قریش نے ثالثی بنا کر جو ہے بھیجا۔ اب یہ آئے، انہوں نے پوچھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کس لیے آئے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم تو جنگ کے ارادے سے بالکل نہیں آئے ہیں، ہم تو صرف خانہ کعبہ کی تعظیم کے لیے اور اس کی زیارت کے لیے آئے ہیں۔ اب یہ لوگ واپس لوٹے قریش کے پاس اور کہا کہ دیکھو تم لوگ جلد بازی سے کام لے رہے ہو، مسلمان جنگ کرنے آ ہی نہیں رہے ہیں، یہ لوگ تو صرف خانہ کعبہ کی زیارت کے لیے آئے ہیں۔ اب اہل قریش جو ہے ان لوگوں کو برا بھلا کہنے لگے، ان سینس انہیں یہ ایکسپیکٹ نہیں تھا، وہ تو سمجھ رہے تھے کہ ہمارے طرف سے بولنے والے لوگ آ کے ہمارے سامنے اور ان کی برائیاں کریں گے تاکہ دوبارہ سے جو ہے جنگ کی ایک آنکھ بڑھ گئی، لیکن یہ تو بالکل الگ ہی بات کر رہے ہیں، although یہ ہمارے ساتھی ہیں اس کے باوجود، اور ان لوگوں کو اتنا برا بھلا سنایا، اور یہاں تک کہہ دیا کہ ایون اف وہ جنگ کے ارادے سے نہ بھی آئے ہوں تو ہم جو ہے انہیں کبھی یہاں داخل نہیں ہونے دیں گے۔ اب انہوں نے ایک دوسرے شخص کو بھیجا،
Makr bin Hafs. All right. Now, see, they don't want the Muslims to come, but they don't want to take, any kind of, जैसे हम कहते हैं कि चाह रहे हैं कि दूर दूर से ही जो है मामला हल हो जाए। अब इन्हें भेजा, ये भी मुसलमानों के पास गए, उनसे बातचीत की, और उन्होंने भी सेम यही जो है पैगाम कुरैश के लिए लेकर लौटे हैं कि भाई क्यों आप लोग ये इंसिस्ट कर रहे हैं, जंग के लिए। ऐसी सूरत हाल का सामना ही नहीं होने वाला है आपको। लेकिन कुरैश जो है, जाहिर सी बात है, उनके पसंद की बात नहीं थी, उनका मौकफ नहीं था ये, तो वो नहीं माने। अब उसके बाद एक अहाबीश अहाबीश हम जानते हैं कि एक अलायंस था, अलग अलग कबाइल का। तो उनका एक सरदार था, हुलैस। हुलैस is an important person. Now here, it's really like, we need to uh, pay some attention to this detail that we look, in the hikmah of everything that Prophet sallallahu alaihi wasallam did as a leader. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो उम्रा के में कैमल लिए, वो एक बहुत ही अहम सिंबोलिज्म था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पब्लिक डिस्कोर्स में सिंबोलिज्म की अहमियत से अच्छी तरह वाकिफ थे। देखिए, आज हम मीडिया पढ़ते हैं, आज हम मीडिया स्टडीज पढ़ते हैं, आज हम सिंबल्स और क्या अहमियत होती है प्रोपेगेंडा में और पब्लिक कम्युनिकेशन में, ये सारी चीजें जो है अब हम पढ़ते हैं और हम देखते हुए आए हैं, और हम आज भी देख रहे हैं कि किस तरह से आप एक फॉल्स प्रोपेगेंडा के जरिए एक झूठ को सच में जो है वो तब्दील कर देते हैं बाज़ औक़ात। किस तरह से लोग सिंबलिज्म का इस्तेमाल करके जो है अपने बयानिए को या अपने नैरेटिव को जो है लोगों के सामने जो है उसकी उसकी अहमियत और उसको ऐसे बना देते हैं जैसे ये बिल्कुल एक फ्लॉलेस चीज है। तो आज जो है हम मुसलमान इन सारी चीजों की अहमियत से जो है जैसे अक्सर उसे भुलाए बैठे हैं, चाहे वो मीडिया की अहमियत हो, चाहे वो सिंबोलिज्म की अहमियत हो। लेकिन हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका में बार बार ये देखते हैं कि आप वसल्लम ने उन सारे रिसोर्सेज, उन सारे मीडियम्स का इस्तेमाल किया जिनके जरिए से जो है बात लोगों तक पहुंचाई जा सकती थी और एहसन और खूबसूरत तरीके से पहुंचाई जा सकती थी। मीडिया उस जमाने में, जाहिर सी बात है, टीवी और न्यूज़पेपर्स नहीं होते थे या इंटरनेट नहीं होता था। उस जमाने का मीडिया शायर हुआ करते थे। शायर जो है एक शहर से दूसरे शहर जो है वो जाया करते थे, जहाँ कॉम्पिटिशन हुआ करते थे, और ये जो है लोगों को एक तरह से जो है उनकी हिस्ट्री से भी रोशनास करवाते रहते थे, उनके उनके अक़दार, उनकी रिवायात से भी, और इसी तरह से जो है जो अहम मामलात होते थे उसकी निशानदेही भी किया करते थे। हाँ, हम देखते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा कुछ लोगों को जो है हसन बिन साबित को जो शायर रसूल का भी जो है खिताब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है अता फरमाया था। तो ये क्यों था, ये सारी एंगेजमेंट, ये सारा सब कुछ क्यों था? ये इसलिए था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात की अहमियत समझते थे कि एक मास के साथ और मासेस के साथ जो है वो किस तरह से कम्युनिकेट किया जाता है। तो बस ये कि हम देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो 70 ऊँट जो अपने साथ लिए थे, वो दरअसल एक बहुत अहम सिंबल था। यानी बगैर किसी को कुछ कहे जो है हम किस तरह से अपने मौक़िफ़ को ज़ाहिर कर सकते हैं, ये उसकी एक बेहतरीन और फैंटास्टिक मिसाल थी। अब अगर हम आज अपना तज्जिया करें बहैसियत एक कौम, बहैसियत एक फर्द, तो हम तो इससे इतने नाबलद हैं, या हमने जो है इसे इतना पस-ए-पुश डाल दिया है कि हमारा कोई मीडिया हाउस भी नहीं है। मैंने ना इस दुनिया में, आज आज की इस दुनिया में जहाँ कम्युनिकेशन की और मीडिया की इतनी अहमियत है, हमारा कोई इस किस्म का जो है कम्युनिकेशन नहीं है। सो दो गर्ज ये कि आज की हमारी इस दुनिया में अगर हम वाकईतन दीन और इस्लाम और इसकी इसके पैगाम को पहुंचाना चाहते हैं, और उसको इसके पैगाम को पहुंचाना हमारी जिम्मेदारी है, हमारे, इट्स नॉट अ नफिल थिंग दैट वी विल डू। तो हमें उन ज़राओं का जो है को इंतखाब करना पड़ेगा, उनको उनको इस्तेमाल करना पड़ेगा जिसके ज़रिए से लोग बातें समझते हैं।
آپ کسی کو درس قرآن میں بلائیے، آپ کسی کو ایک ایسی محفل میں بلائیے جہاں پہ ایک سیریس ڈسکشن ہو رہا ہوگا، کتنے لوگ آپ کی بات سنیں گے؟ لیکن یہی جو ہے آپ ایک مجمع کو ایک سنیما ہال میں بلا لیجئے، لوگ پیسے دے دے کر جو ہے وہاں پر جو ہے جائیں گے اور اس چیز کو دیکھیں گے۔ تو غرض یہ کہ ہمیں ان سورسز کا پتہ لگانا پڑے گا، ان ذرائعوں کا، کہ جس کے ذریعے سے حق کی اشاعت ہو سکے، بات لوگوں تک پہنچ سکے۔ اور ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ میں اس بات کو بہت ہی خوبصورتی سے جو ہے وہ دیکھتے ہیں۔ اب دیکھیے یہ جو حلیس ہے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ شخص ہے، اوکے؟ یہ احابیش کا سردار ہے۔ اب جب یہ آیا اور اس نے یہ پورا ماحول دیکھا مسلمانوں کے کیمپ میں، کہ ایک طرف جو ہے وہ خودی کے جانور جو ہے وہ لگے ہوئے ہیں، دوسری طرف جو ہے مسلمان ایسے لباس زیبتن کیے ہوئے ہیں، جو اس نے یہ پورا ماحول دیکھا تو اس نے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کے بات بھی نہیں کی، اس نے یہ بھی نہیں پوچھا کہ آپ کس ارادے سے آئے ہیں۔ So this is the power, of symbol. This is the power of using the existing symbol that's there. تو غرض جو جو ہے وہ جاتا ہے اور قریش کے پاس جا کر جو ہے صورت حال بتاتا ہے۔ اب قریش یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ بیچ کا سردار بھی انہیں آ کر جو ہے یہ بات کہے گا۔ وہ بالکل جو ہے ہم کہتے ہیں کہ بالکل یعنی غصے کے بعد ایک جو ہوتا ہے کھسیا جاتے ہیں اسی۔ اب حبیش کا سردار ہے لیکن ان کا غصہ جو ہے وہ قابو نہیں رکھ پاتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں کہ جاؤ جاؤ، تم کیا ہو، تم بھی تو ایک دیہاتی ہو، بدو وہ کا سردار ہے نا وہ تو۔ قریش والوں کی تو اپنی ناک ہے، لیکن انہیں ہر جگہ اپنے لیے ایک الگ کاسٹ جو ہے وہ کریٹ کی ہوئی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہہ رہے تم لوگ تو دیہاتی ہو، تم کیا سمجھو گے؟ اب یہ بات سننی تھی تو حلیس بھی کوئی عام آدمی نہیں ہے، وہ بھی جو ہے بہت ہی تیش میں آ گیا۔ اور ہم، وہ صاف کہہ دیتا ہے کہ دیکھو بھائی، ہم لوگ اگر تم سے کوئی الائنس میں آئے ہیں تو اس لیے نہیں آئے ہیں کہ تم جو ہے جس سے مرضی آئے اسے اللہ کے گھر کی زیارت سے اور اس کی تعظیم سے روک دو۔ اور وہ یہ قسم کھاتا ہے، یہ حلف اٹھاتا ہے حلیس، کہ اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں حلیس کی جان ہے، تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے سے ہٹ جاؤ اور انہیں اپنا مقصد پورا کرنے دو، ورنہ میں سارے احابیش کو ایک ساتھ لے کر کوچ کر جاؤں گا۔ Now imagine this was یہ ایک بہت بڑی دھمکی تھی اسی۔ now دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جارحانہ اقدام نہیں اٹھایا، کوئی پیش رفت نہیں کی، لیکن ان کے آپس میں ہی جو ہے کتنا رخنا جو ہے پڑ رہا ہے۔ قریش صرف اپنی محض اپنی طاقت پہ تھوڑی نہ اتنا ہوتے تھے نا، یہ جو اتنی انہوں نے فوج لے لے کر آ رہے تھے مدینہ پر، تو یہ تو اپنے الائنسز اور جو ان کی دوسرے جن کے ساتھ ان کے معاہدے ہوئے ہیں، ان کی طاقت پر بھی جو ہے یہ بہت زیادہ اترایا کرتے تھے۔ اب یہ وہ قریش جو ہے وہ یہ وہ نقصان جو ہے وہ نہیں برداشت کر سکتے تھے کہ احابیش والے جو ہیں ان سے ناراض ہو جائیں۔ تو جب حلیس نے کہا کہ بھائی میں تو اگر تم لوگ اگر اپنی اس حرکت پہ تلے رہو گے تو میں خود جا کر مسلمانوں کو لے آؤں گا۔ تو اس پر جو ہے تھوڑا مائلڈ ہوتے ہیں قریش اور کہتے ہیں ارے بھائی بھائی حلیس تم جو ذرا تحمل سے کام لو، اور کہ ہم ضرور کوئی ایسی صورت حال پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں جس سے جو ہے تمہیں بھی اطمینان حاصل ہو جائے۔ اب دیکھیں اس کے بعد اب جو ہے یہ لوگ عروہ کو بھیجتے ہیں، عروہ بن مسعود، عروہ بن مسعود انہیں بھیجتے ہیں۔ آل رائٹ، جب عروہ سے کہتے ہیں کہ آپ جائیے اور بات کریے، تب عروہ از این انٹیلیجنٹ پرسن، ہی سیز کہ ارے بھائی میں نہیں اس بکھیڑے میں پڑتا، تم لوگوں کی تو اچھی زبردستی ہے، اتنے سارے لوگوں کو بھیجا تم لوگوں نے، اور جو کوئی بھی آ کر تمہیں صحیح بات بتاتا ہے تم اسی کی بے عزتی کرنے لگتے ہو۔ تو تم صحیح بات سننا نہیں چاہتے بلکہ تم اپنے من کی بات سننا چاہتے ہو، اسی جو تم چاہتے ہو تم یہ سننا چاہتے ہو۔ تو میں فضول میں یہ کیوں اپنے سر یہ بدتمیزی تمہاری برداشت کروں، یہ کام کر کے تمہارے ثالثی بن کے۔ تو تو وہ کہتے ہیں کہ قریش میں نے دیکھا ہے کہ تم نے کتنی بدتمیزی کی ہے دوسرے لوگوں کے ساتھ، اور
अब मेहरी तुम्हारे से पहले की अलायंस है, इसीलिए जो है मैंने उसका लिहाज करते हुए कि अभी तुम बड़े मुश्किल हाल में हो, मैं इसलिए यहाँ चला आया हूँ। तो कुरैश भी कहते हैं नहीं नहीं सही बात है, आपने हमारे साथ जो है बड़ी भलाई की है, हम जरूर आपको कोई जो है आप पर कोई इल्जाम नहीं लगाएंगे, हम कोई ऐसी बात नहीं करेंगे। अब उर्वा जो है अपने मसूद पहुंचते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं। आप सल्लम जो है, देखिए उन लोगों की बात देखिए, हर आई मीन इन लोगों ने हर वो हथकंडा अपनाया जिसके जरिए से जो है किसी न किसी तरह मुसलमानों को स्टोक किया जाए, उन्हें जो है तैश में लाया जाए। अब देखिए ये आया क्यों है, ये बात करने आया है, राइट। ये एक ऐसी बात करने आया है जो दोनों पार्टीज के लिए जो है वो काबिल जिसे कबूल हो, राइट। तो एक सालिसी ऐसी बात थोड़ी ना करता है ना कि जिसमें एक गिरोह को जो है वो पूरी तरह से उठा दे और दूसरे को नीचे कर दे, राइट। ये तो बड़ी नाइंसाफी की बात होगी। बट वो आता है और कहता है कि आप अब्बाशों को जमा करके यहाँ ले आए हैं ताकि अपनी ही कौम को तबाह व बर्बाद कर दें। इमेजिन, लाइक इमेजिन दो वो लोग जो आए उनको इस तरह से वो एड्रेस कर रहे हैं। और फिर एक तरह से वार्निंग देता है वो आपसे सल्लम को कि एले कुरैश अपनी पूरी तैयारी के साथ अपने बाल बच्चों समेत निकल आए हैं, लेकिन लोगों ने अब सर पर जो है खून बांध लिया है कि, और उन्होंने अल्लाह से अहद कर रखा है कि वो आपको हरगिज दाखिल नहीं होने देंगे। और फिर वो आपसे सल्लम से थोड़ी हमदर्दी दिखाते हुए कहता है कि भाई मुझे तो लगता है कि कल जब ये इस तरह की जंग की सूरत हाल पेश आएगी तो ऐसा नहीं हो कि आपके साथी जो है आपको रास्ते में ही अकेला छोड़कर भाग जाए। अब हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु भी जो है वहीं मौजूद थे। उन्होंने जब ये देखा कि उर्वा जो है वो मुसलमानों की जो है तहकीर कर रहे हैं इस तरह से, तो तो आप हजरत अबू बकर सिद्दीक जो है वो इंटरजेक्ट करते हो और कहते हैं क्या तुम लाइक एक एक तमस्खराना अंदाज में, अच्छा तो तुम ये सोचते हो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी जो है उन्हें बीच में छोड़कर भाग जाएंगे। आ, तो उर्वा जो है ऑफ कोर्स ही इज कम एज अ डेलीगेट, एक ऑफिशियल उससे आया है। तो वो बहुत ही बेपनाही से पूछता है आपसे से ये कौन है। आपसे फरमाते हैं अबू कहाफा के बेटे हैं ना, अबू बकर सिद्दीक। आ, उस पर उर्वा जो है वो कहता है कि अगर मुझ पर तुम्हारा एक एहसान ना होता तो मैं तुम्हें इस बात का पूरा जवाब देता। चलो अब हम तुम्हारा और मेरा हिसाब बराबर, तुमने मुझ पर एहसान किया, अब मैं ये एहसान तुम पे करता हूँ। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में वो आपसे सल्लम से बात करते हुए क्या करता है, आपसे सल्लम की दाढ़ी जो है वो उस पर हाथ रखने लगा है। दिस इज सो डिमीनिंग, राइट। यानी आपकी पूरी बॉडी लैंग्वेज और आपके अल्फाज, तो ऐसी बात से क्या सुलह होती है, ऐसी बात से क्या अमन कायम होता है। तो कितना तैश दिलाने वाली हरकतें हैं ना, सब तैश दिलाने वाली, सारे के सारे वो हथकंडे हैं। अब अ, जैसे ही वो ये करने जाता है, हजरत मुगीरा शैबा जो है उसका हाथ झटक देते कि अपना हाथ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर रखो, ऐसा ना हो कि कहीं ये हाथ तुम्हारे तक तुम्हारे तुम्हारे पास भी ना रहे, लाइक ऐसा ना हो। तो हुआ जो है ऑफ कोर्स ही डजंट लाइक दैट समबडी एल्स इज इंटरजेक्टिंग। तो वो पूछता है "ये कौन है?" आप सल्लम मुस्कुराते हुए जवाब देते हैं कि भाई तो तुम्हारा ही भतीजा है ना वगैरह बिन शिव शेवा। तो गर्ज ये कि ये सारे लोग ऐसे थे जिनकी आपस में जो है रिश्तेदारियां हैं, बचपन में जो है उसने उसे खिलाया है। तो यानी उसने हर वो बात करी और उस अंदाज से करी कि मुसलमान भी जो है भड़क जाए। लेकिन देखिए आप अपना काम और अपना कंपोजर जो है वो पूरी तरह से जो उसे मेंटेन रखा। वसल्लम ने उर्वा के हर शुबे का जवाब देते हुए उसे बिल्कुल ये कॉन्फिडेंस दिला दिया कि हम जंग नहीं चाहते हैं और हम बस खाना काबा की जियारत चाहते हैं, जिस तरह से दूसरे लोग जो है काबा की जियारत किया करते हैं हम भी करेंगे। अब उर्वा ने ये जो कुछ भी देखा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताजीम और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम दिलों में है, ये सब बातें देखी तो वो उन सबसे मुतासर हुआ। तो देखिए बाज औकात क्या अक्सर औकात जो है ये सिर्फ हमारे अल्फाज ही नहीं होते बल्कि हमारी बिहेवियर होता है जो दूसरों को मुतासर करता है। बहैसियत एक
قوم، بحیثیت ایک معاشرہ مسلمانوں کے، ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے پیغام کو جو دنیا تک پہنچائیں. تو یہ صرف ہم لیکچرز کے ذریعے سے نہیں پہنچا سکیں. ہم دوسروں کو لیکچر دیں گے کہ ہاں بھائی اسلام اتنا اچھا ہے، اسلام اتنا خوبصورت ہے، لیکن اگر اس کا کوئی عملی پروف ہماری زندگیوں میں نہیں ہوگا، اگر ہم نفع بخش نہیں ہوں گے، اگر ہم دوسروں کو فائدہ پہنچانے والے نہیں ہوں گے، تو ہماری ہماری یہ بات جو ہے محض ایک دعویٰ ہوگی، محض ایک ایک ڈوگما کی حیثیت جو ہے اس سے زیادہ اس کی نہیں ہوگی. اسی تو تو ہمیں اگر اپنی ذمہ داری کا احساس ہو جائے کہ آئی ایم این امبیسڈر آف اسلام ان دس ورلڈ، اللہ تعالیٰ نے مجھے اسلام کا سفیر اور نمائندہ بنا کر اس حیثیت سے اس دنیا میں رکھا ہوا ہے، تو میں جب بھی جو ایکشن کروں گی وہ صرف میں اپنے آپ کو نہیں ریپرزینٹ کر رہی ہوں، میں دراصل اپنے اپنے دین کو ریپرزینٹ کر رہی ہوں. تو پھر میں اپنے ہر معاملے میں جو ہے وہ احتیاط کو جو ہے ملحوظ خاطر انشاء اللہ تعالیٰ رکھوں گی. اب یہ جو عروہ تھے یہ جب لوٹے ہیں تو انہوں نے جا کر کہا کہ بھائی میں نے تو کسرا اور کیسر کے بھی جو ہے محلات دیکھے ہیں اور ان کے روب اور دبدبے کو دیکھا ہے، پر جیسی محبت اور جیسی تعظیم میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھی ہے ان کے ساتھیوں کے بیچ میں، وہ میں نے کسی بادشاہ کے لیے بھی نہیں دیکھی اس کی قوم میں. سو یو سی، تو تم یاد رکھو کہ تم ایسے لوگوں کے ساتھ جو ہے اگر جنگ کرنے کا ارادہ کر رہے ہو جو کسی بھی حال میں جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کے ساتھ دینے سے جو ہے پیچھے نہیں ہٹیں گے. So you see, we have such a beautiful uswa even in the decisions and the behavior of the Sahaba Karam. کہ جو لیڈر جو ہوتا ہے اور اس کی اتباع کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں ان کی کیا جو ہے ایٹیکٹس ہیں، اس کے کیا آداب ہیں. اب وہ سارے لوگ جنہیں قریش نے بھیجا تھا بات چیت کے لیے، ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، چار ایسے لوگ آئے، سب کا یہی اوپینین تھا فائنلی کہ مسلمانوں کو روکنے کا ہمارے پاس کوئی جواز نہیں ہے اور انہیں جو ہے عمرہ کرنے دیا جائے. لیکن قریش اپنی ضد پر اسی طرح جو ہے وہ قائم تھے. اب مسلمانوں کے لیے بھی جو ہے یہ ایک مشکل صورت حال تھی، کیونکہ وہ مکہ پر حملہ بھی نہیں کرنا چاہتے تھے، اور حالانکہ بعض اوقات جیسا کہ میں نے کہا خالد بن ولید کی کمانڈرشپ میں ان لوگوں نے ایک دستہ بھی روانہ کیا جو مسلمانوں کو جو ہے پیش بھی دلاتا تھا کہ یعنی حضرت عبداللہ ابن عباس کی روایت ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اہل قریش نے اپنے 40-50 آدمی ایسے بھیجے کہ وہ مسلمانوں کے لشکر کا چکر لگاتے رہے، جو مسلمانوں کا گروپ آیا اور جہاں کہیں انہیں موقع ملے تو حملہ کر دیں. یعنی ان کا مقصد یہ تھا کہ کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو، کوئی ایسا جھگڑا ہو، کوئی ایسی بحث ہو کہ اس کے بعد جو ہمیں حملہ کرنے کا ایک جواز مل جائے. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے صحابہ کرام اتنے ڈسپلن تھے کہ انہوں نے ان کی کسی بھی حرکت سے جو ہے اشتعال نہیں میں آئے. ان لوگوں نے حالانکہ تیر بھی پھینکے اور ان لوگوں نے جو ہے پتھر بھی پھینکے. اب یہ ساری اشتعال دلانے والی ہے نا کہ ہم تو ایک پتھر ہی پر جو ہے پوری طرح سے ہل جائیں گے. ہمیں اگر آپ 20 سال اور 20 سال کے، آپ تو 24، تو 24 ایئرس تو یوں ہو گئے. اور پھر جو پورا رشدی کا معاملہ تھا کہ کیسے ہم نے میڈیا اور ہم نے جو ہے بہت ساری چیزیں لائک ایک ایسی چیز کو جس کا کوئی ایگزسٹنس ہی نہیں تھا اور کتنا نقصان مسلمانوں کا ہوا اور کتنا ہم نے ایک انسان کو فیمس کر دیا. رشدی اس کی کوئی حیثیت نہیں تھی، وہ ایک ناکام رائٹر تھا اور کس طرح سے ہم نے اسے فیم اور اسے سب کچھ دلا دیا اور وہ اتنا فیمس ہو گیا. یعنی دنیا کی ہر دولت جو ہے وہ اس کے قدموں میں آ گئی. تو وہ کیوں ہوا کیونکہ ہم نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور اسوے سے
کہ یہ سارے اسباق جو ہے فراموش کر دیے تھے، اور ہم نے جو ہے اپنے جوش میں جو ہے ایسی بہت ساری چیزیں کی جس کا خمیازہ پھر ہمیں بھگتنا پڑا، اور آج بھی ہم بھگت رہے ہیں۔ پھر ایسے بہت سارے دوسرے لوگ پیدا ہوئے، جب لوگوں کو لگا کہ ارے واہ، اسلام کے خلاف لکھنے پر تو جو ہے انسان راتوں رات جو ہے اس کی جو ہے اس کی ترقی ہو جاتی ہے، اسے حمایتی بھی مل جاتے ہیں، اسے دولت بھی مل جاتی ہے، اسے فیم بھی مل جاتا ہے، تو بہت سارے لوگ جو ہے کرنے پر جو ہے آمادہ ہو گئے۔ تو غرض یہ کہ یہاں پر جب ہم حدیبیہ کے ان واقعات کو پڑھتے ہیں تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے اس قدر ڈسپلن کا جو ہے مظاہرہ کیا۔ اب یہ سارے لوگ جو حملہ کرنے کی کوشش کرتے تھے انہیں پکڑ کر لے آتے تھے۔ اب کوئی آپ کو پتھر مارا، آپ کیا کریں گے؟ آپ خاموش رہیں گے تو دوبارہ پتھر ماریں گے۔ تو صحابہ کرام یہ کرتے تھے کہ ان لوگوں کو پکڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے انہیں معاف کر کے چھوڑ دیا کرتے تھے۔ اب دیکھیے اللہ تعالیٰ نے سورۃ الفتح کی 26 نمبر کی آیت میں جو ہے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِذْ جَعَلَ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْحَمِيَّةَ أَحْمِيَّةَ الْجَاهِلِيَّةِ فَأَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَى رَسُولِهِ وَعَلَى الْمُؤْمِنِينَ وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا۔ جب ان کافروں نے اپنے دلوں میں جاہلانہ حمیت بٹھا لی تو اللہ نے اپنے رسول اور مومنوں پر سکینت نازل فرمائی۔ دیکھیے یہاں پر حمیت کے برخلاف اللہ تعالیٰ نے جو لفظ استعمال فرمایا ہے وہ ہے سکینت۔ بعض اوقات ہمیں ان کے اپوزٹ سے بھی جو ہے ورڈز کو سمجھنے میں مدد ملتی ہے۔ تو یہاں پر اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ان لوگوں نے حمیت جو ہے وہ دکھائی، اور اس کے برخلاف اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر سکینت نازل فرمائی۔ یہ حمیت کیا ہے؟ جاہلانہ حمیت، ایسی حمیت نہیں جو کسی اصول پر مبنی ہو، ایک ایسی حمیت جو جاہلانہ ہے، جو صرف یہ دیکھتی ہے کہ جو میں کہہ رہی ہوں اور جو میں نے سوچ لیا ہے اور جو میرے گروپ نے جو ڈیسیجن لے لیا بس وہی درست ہے۔ اب سامنے والا کوئی بھی بات کہے، کتنی بھی اچھی ہو، کتنی بھی صحیح ہو، اور کتنی بھی انصاف کے تقاضوں کے مطابق ہو، اور میں کتنی بھی غلط کیوں نہ ہوں، لیکن چونکہ یہ صرف یہ میں نے کہا ہے اور یہ میری بات ہے اس لیے درست ہے، باقی ہر کوئی جو ہے وہ غلط ہے۔ تو اس قسم کی حمیت جو ہے اسے اسلام نے سختی سے اس کی تردید فرمائی ہے، اور اسے بہت ناگوار انداز میں جو ہے وہ اللہ رب العالمین نے ایڈریس فرمایا ہے کہ اب ظاہر سی بات ہے کہ مسلمانوں میں بھی ایک حمیت ہوگی، لیکن وہ حمیت جو ہے اس جاہلانہ روش کے برخلاف ہوگی۔ وہ حمیت ہر حال میں میزان یا جو ترازو ہے، جو انصاف ہے، اسے اپنا سٹینڈرڈ بنائے گی۔ وہ حمیت جو ہے وہ اپنا سٹینڈرڈ اللہ اور اللہ کے رسول کی جو فرمان ہے، اللہ کے رسول کے جو احکامات ہیں، فرمان اور نواحی ہیں، انہیں جو ہے اپنا سٹینڈرڈ جو ہے وہ باندھ کر اپنی حمیت کو ڈیفائن کرے گی۔ ویسی اندھی بہری حمیت نہیں ہوگی کہ جسٹ بیکاز یہ ہمارا موقف ہے، جسٹ بیکاز ہم کرتے ہیں اس لیے ہر وہ چیز کریکٹ ہے، اور جسٹ بیکاز کوئی دوسرا کچھ کر رہا ہے وہ سراسر غلط ہے۔ اب اس کے مقابلے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ہم نے سکینت نازل فرمائی۔ تب دیکھیے سکینت کا اپوزٹ حمیت اگر جاہلانہ حمیت ہے تو اسے بھی ہمیں سمجھنے میں جو ہے وہ ہیلپ ملتی ہے۔ سکینت سے ایک ملتا جلتا لفظ ہم اپنی زندگیوں میں پاتے ہیں، سکون، رائٹ؟ جو لوگ اردو جانتے ہیں وہ سکون کے لفظ سے واقف ہیں۔ اب سکون سے بہت بڑھ کر ہے سکینہ، کیونکہ اس میں یہ اللہ کی جانب سے ہے، اللہ رب العالمین کی جانب سے جو ہے اس میں، اور جس چیز میں اللہ رب العالمین شامل ہو جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی تو سکون کا ایک بہت جو اعلیٰ لیول ہو سکتا ہے وہ ہے سکینت، آل رائٹ؟ تو اور ہم سب کو سکون کتنا پیارا ہے، رائٹ؟ کتنا عزیز ہے۔ بعض اوقات ہم چیزوں میں خوشیوں سے زیادہ سکون کے متلاشی ہوتے ہیں، رائٹ؟ کہ یہ ہمیں بے سکون نہ کرے۔ تو بہرحال
सुकून का मानी हम सब जानते हैं, और सकीनत से भी बहरहाल हम वाकिफ हैं। तो वो जो सिचुएशन है वो सकीनत, तो अब हमें ये देखना है कि मेरी जिंदगी में कितनी सकीनत है और मेरी जिंदगी में कितनी उथल पुथल है, अपने रिलेशनशिप्स को मेंटेन करने में, अपने सारे ताल्लुकात में, अपने सारे मामलात में, एम आई इन दिस पोजीशन, कि मैंने एक जाहिलाना हमीयत को अपना शार बनाया हुआ है, या सकीनत जो है वो मेरे शामिल हाल है। तो दिस गिव्स अस एक हमारे लिए एक अच्छी मुहर्रिका है। अब आई मीन इस सकीनत का अंदाजा आप इससे लगाए ना, कि लोग पत्थर भी फेंक रहे हैं, तीर भी बरसा रहे हैं, आके गालियां भी दे रहे हैं, लेकिन कोई जो है रिटेलिएशन नहीं कर रहा है। आप सल्लम से आके इतनी बदतमीजी से उर्वा जो है बात करके जा रहा है, और आप सल्लम बहुत ही कामनेस के साथ जो है अपना मौकफ जाहिर कर दिया। तो ये सुकून, ये इत्मीनान कैसे आ सकता है, कि किसी को इश्तियाल दिलाने पर भी जो है आप अपने मौकफ से ना हटें। तो जाहिर सी बात है कि वो सकीनत है जो अल्लाह की तरफ से नाजिल होती है। आ, अब उसके दूसरे कॉन्ट्रास्ट में देखिए कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक सफीर को भेजा, तो अपने गुस्से पर जो है कुरैश काबू नहीं पा सके, और उन्होंने क्या किया, उसकी उसकी जो ऊंटनी थी, उसकी उसकी टांगे जो है वो जख्मी कर। अब ये एक बहुत ही बुरा अमल है, लाइक जो आप किसी सफीर के साथ करें। किसी भी सफीर के साथ जो है ये हरकत नहीं की जाती, चाहे आपको मैसेज पसंद हो नापसंद हो, लेकिन सफीर पे हमला करना एक बहुत ही दुश्मनी और अदावत की जो है वो निशानी होती थी। तो गर्ज ये कि इन लोगों ने आपसे सल्लम के पैगाम पहुंचाने वाले के साथ जो है ये हरकत की। ऑल राइट, उसके बाद यानी ये खुराश इब्ने उमैया खुज़ई है, ये खुज़ाही के थे, खुराश इनका नाम है। तो उनके साथ जो है उन लोगों ने किया, हालांकि अहाबीश और ये दूसरे जो लोग मौजूद थे, तो उनकी वजह से जो है ये कत्ल होते होते बचे, वरना बहुत मुमकिन था कि कुरैश अपनी जाहिलाना हमीयत में जो है इन्हें भी कत्ल ही कर देते। अब अ, अ, हम्म, इसके बाद हम देखते हैं कि अगर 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 वाकयातन उस वक्त मुसलमान भी इश्तिहाल में आ जाते और ये काबा की हुर्मत को पामाल कर देते, तो ये कोई बहुत अच्छी चीज नहीं होती, अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरतुल फतह ही में की आयत नंबर 22 और 23 में फरमा रहे हैं, वला कातलकुमुल्लज़ीना कफरू लवल्लौल अदबारा सुम्मा ला यजिदूना वलिय्यन वला नसीरन सुन्नतल्लाहि allती क़द खलत मिन क़ब्लु वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला। ये काफिर लोग अगर उस वक्त तुमसे लड़ गए होते तो यकीनन पीठ फेर जाते और कोई हामी व मददगार ना पाते। ये अल्लाह की सुन्नत है जो पहले से चली आ रही है, और तुम अल्लाह की सुन्नत में कोई तब्दीली नहीं पाओगे। ना इमेजिन, अल्लाह ताला ने यहाँ तक कुरान करीम में नाजिल फरमा दिया और अपने रसूल को अपनी सुन्नत से आगाह करवा दिया, लेकिन इसके बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालात को इस रुख पर नहीं डालना चाह रहे थे, और आप सल्लल्लाहु मुस्तकिल इस कोशिश में लगे हुए थे कि किसी तरह मक्का वाले कन्विंस हो जाएं, कायल हो जाएं, और आप सल्लल्लाहु अपनी कोशिश जो है वो जारी रखे हुए थे। अब आप सल्लम को लगा कि इस सिचुएशन को मिटिगेट करने के लिए और संभालने के लिए सबसे काबिल इंसान अगर कोई हो सकते हैं उनके बीच में, तो हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु है। तो हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु को तलब करते हैं और कहते हैं कि जाओ दोबारा से कुरैश को जाके कन्विंस करने की कोशिश करो कि हम इस किस्म की कोई खुरेजी, कोई जंग पर नहीं आए, हम तो महज अल्लाह के घर की जियारत और ताजीम के लिए आए हैं। हजरत उमर की जो है यहाँ पे फिरासत देखिए, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो है अर्ज करते हैं कि या रसूल अल्लाह, मैं एक ऐसे कबीले का हूँ, किस कबीले के थे, अदी के थे, राइट, कि मैं एक ऐसे कबीले का शख्स हूँ जो कोई बहुत ज्यादा ताकतवर क्लैन नहीं है कुरैश के नजदीक उसी, और अगर वो आसानी से जो है अगर अदी का कोई शख्स जाए तो हो सकता है कुरैश अपने तैश में आकर उसको कोई नुकसान भी पहुंचा दे, क्योंकि आज जो है हमारा क्लैन वो इतनी ताकत नहीं रखता कि
حمایت کر سکے. تو میرے نزدیک سب سے اپروپریٹ شخص جو اس وقت ہو سکتے ہیں وہ عثمان بن عفان ہے. اس لیے کہ عثمان بن عفان جو ہے ایک بہت ہی طاقتور کلان سے بلونگ کرتے ہیں، بہت پیسے والے بھی ہیں، ان کا زیادہ اثر و رسوخ ہے، تو ان کی بات پھر بھی قریش جو ہے وہ ٹھیک سے سن لیں گے. اب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ مکہ جو ہے وہ انٹر کرتے ہیں. اب دیکھیں مکہ میں انٹر کرنے کے لیے آپ کو کسی نہ کسی کی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ اپنے ایک عزیز تھے ابان بن سعید بن العاص، ان کی پناہ میں جو ہے وہ مکہ مکرمہ میں داخل ہوتے ہیں. اب یہ بھی اب صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام جو ہے مکہ کی جو سردار ہیں انہیں سب کو سناتے ہیں. اور اب ابھی عثمان جیسے سرکردہ اور اتنے انفلوئنشل انسان کے ساتھ تو یہ لوگ بدتمیزی نہیں کریں گے تو وہ لوگ کہتے بھی ہیں کہ دیکھو ہم لوگوں کے لیے یہ مشکل ہے کہ ہم مسلمانوں کو اجازت دیں، لیکن اب تم آ چکے ہو مکہ میں، تو ایسا کرو ہم تمہیں طواف کی ضرور اجازت دیں گے. لیکن حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طواف نہ فرما لیں میں بھی طواف نہیں کروں گا. رائٹ. I think I will stop here. انشاءاللہ اس کی دیگر تفصیل جو ہے ہم اگلے ہفتے کریں گے. تو ایک اہم بات جو ہمیں سمجھنی چاہیے وہ یہ کہ ایک لیڈر کے اندر جو ہے بہت فراست ہونی چاہیے. ایک لیڈر جو ہے وہ چیزوں میں بہت جلد بازی کرنے والا نہ ہو. اگر کسی نے کوئی تیش دلا دیا تو تیش میں نہ جائے. اگر کسی نے کوئی کارروائی کی تو اس کی جوابی کارروائی جو ہے وہ اس طرح سے نہ ہو کہ ایک بڑا نقصان جو ہے وہ ہم اٹھائیں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک جاہلانہ حمیت سے، ایک جاہلانہ عصبیت سے جو ہے ہمیشہ روکا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے میں جا بجا جو ہے ہمیں یہ بات ملتی ہے. اب دیکھیے اب ہماری عصبیت اس حد تک پہنچ چکی ہے کہ ہم کسی اور مسلمانوں ہی سے اگر کوئی دوسرے طرز فکر کا ہے تو ہم اس کی بات نہیں سننا چاہتے. اگر اس نے کوئی تفسیر لکھی ہوئی ہے تو ہم یہ کہیں گے کہ بغیر پڑھے، ہاں ایسا نہیں کہ میں نے ایک تفسیر پڑھ لی اور اس کے بعد میں لوگوں کو بول رہی ہوں کہ دیکھو یہ فلاں فلاں مسٹیک ہے. نہیں، اس فکر کی کوئی کتاب بھی آپ نہ پڑھیں، اس فکر کی کوئی لٹریچر آپ نہ پڑھیں. اور ہر وہ بات جو ہم کہیں گے بس وہی درست ہے، اور ہر وہ بات جو سامنے والا کہے گا چونکہ وہ سامنے والا ہے اس لیے وہ غلط ہے. تو یہ سراسر جو ہے ایک جاہلانہ عصبیت ہے، اور یہ ایگزیکٹلی اس اسپرٹ کے منافی ہے جو اسپرٹ اسلام نے ہمیں سکھائی تھی، جس میں لوگ جو ہیں وہ اس طرح سے کلوز مائنڈڈ نہیں ہوتے ہیں، جو اوپن مائنڈڈ ہوتے ہیں، جو انصاف کو بروئے کار لاتے ہیں، جو ہر حال میں یعنی انصاف کا یہ سٹینڈرڈ اللہ تعالیٰ نے مقرر کر دیا ہے کہ تم جو ہے حق بات کی گواہی دو چاہے وہ تمہارے اپنے ہی خلاف کیوں نہ جا رہے ہو. اس سے بڑا کوئی سٹینڈرڈ ہو ہی نہیں سکتا انصاف کا. پھر چاہے وہ امیر کے خلاف ہو، غریب کے خلاف ہو، تمہارے اپنے رشتہ داروں کے خلاف ہو، کیونکہ جب تک دنیا میں انصاف قائم رہے گا، میزان قائم رہے گا، اس وقت تک ہی جو ہے یہ دنیا اللہ تعالیٰ قائم رکھے گا. جس دن یہاں ڈس بیلنس ہوا اللہ تعالیٰ جو ہے اسے نہیں قائم رکھے گا. تو ہمیں یہ سیکھنا پڑے گا کہ ہم کیسے بحیثیت قوم پہلے تو اپنی انڈیویجول لائف میں انصاف کرنے والے بنے، اور پھر بحیثیت قوم کے اور ایک معاشرے کے ہم کیسے ایک انصاف پسند قوم جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ بن سکتے ہیں. So with this I end. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم کی جو ہے وہ صحیح انٹرپریٹیشن ہمارے ذہنوں میں ڈالے. اللہ تعالیٰ ہمیں اتنا ایمان دے کہ ہم اس پر عمل پیرا ہو سکیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اسے دوسروں تک پہنچانے والا بھی بنا دے. اللہ تعالیٰ ہمیں نفع بخش علم عطا فرمائے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع کرنے والوں میں شامل فرما لے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ شکرا. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ شکرا.